अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज यूट्यूब की दुनिया में इस्लाह के नाम पर एक ऐसा जहरीला नारा गुंजाया जा रहा है जिसे सुनकर बज़ाहिर तो बड़ा ईमानी नुस्खा महसूस होता है, लेकिन हकीकत में ये उम्मत के ज़ख्मों पर नमक छिड़कने, नौजवानों को अपने असलाफ से नफरत सिखाने और दीन की 1400 साल तारीख का गला घोंटने की एक इंतहाई खतरनाक, खुद गर्जाना और मुनज़्ज़म कोशिश है। और ये नारा मार्केट में कौन लाया है? यूट्यूब की दुनिया के इकलौते और खुद साख्ता मुजतहिद, फितनों के फुल टाइम एंकर और जज्बाती रेटिंग के पार्ट टाइम खतीब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। ज़रा इनका ये वायरल नारा मुलाज़ा फरमाएं जो वो आवाम को बड़े जोश व खरोश से रटवा रहे हैं। हमारे आज के माशरे की बेहतरी के लिए हमें और आपको क्या करना चाहिए? बस यही करना चाहिए कि सुबह शाम नारा बुलंद करें, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं, मौला अली सा है ही कोई नहीं, बनु उमैया थे शाही कोई नहीं। ये क्या करें जी आप? जो हम कर रहे हैं यही कुछ ही कर रहे हैं ना भाई। वाह मिर्ज़ा साहब वाह। पहली नज़र में तो ये नारा ऐसा लगता है जैसे कोई बड़ा ही ईमानी नुस्खा पेश कर दिया हो, लेकिन ज़रा अक्ल की ऐनक लगाकर इसका माइक्रोस्कोपिक मायना करें तो पता चलता है कि ये माशरे की बेहतरी का नारा नहीं बल्कि यूट्यूब व्यूज़ समेटने और उम्मत में फितना फैलाने का एक नया और चमकदार धोखा है। किसी शायर ने ऐसे ही लोगों के लिए कहा था, अल्फाज के हेर फेर से फितनों को जगा दिया, जो खुद को पारसा समझे उसने उम्मत को लड़ा दिया। यानी खूबसूरत और जज्बाती अल्फाज का सहारा लेकर सस्ती शोहरत हासिल करना तो आसान है, लेकिन इसके पीछे छुपी नीयत उम्मत को जोड़ने की नहीं बल्कि असलाफ से काट कर आपस में लड़ाने की है। नाज़रीन, मिर्ज़ा साहब कहते हैं तेरे बाबे दिशाई कोई नहीं, यानी अइम्मा फिक मुहद्दिसीन और औलिया अल्लाह की माज़ अल्लाह कोई हैसियत ही नहीं है। मिर्ज़ा साहब ज़रा हैंड ब्रेक लगाएं और थोड़ा होल्ड करें। अगर सारे बाबे शाही कोई नहीं तो ज़रा हमें ये बताएं कि शेख ज़ुबैर अली ज़ई साहब, जिनका नाम आप सुबह दोपहर शाम एक मुस्लिह और उस्ताद के तौर पर लेते हैं, वो कौन थे? क्या वो किसी और सैयारे से आए थे? तो उम्मत के एक बुजुर्ग और बाबे थे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी किताब उठाकर आप स्टेज पर उछलते हैं। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह, जिनके हवाले देकर आप अपनी इल्मी दुकान चमकाते हैं। क्या वो आपके इस घटिया नारे की जद में नहीं आते? अगर आइम्मा और मुहद्दिसीन शाही कोई नहीं तो मिर्ज़ा साहब फिर आपकी ये सारी रिसर्च कहाँ से आई? क्या डायरेक्ट इल्हाम होकर आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हुई थी? एक तरफ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह को मुस्तनद मानना, और दूसरी तरफ तसव्वुफ और ज़ुहद के बुजुर्गों जैसे दाता गंज बख्श अली हुजैरी रहमतुल्लाह अलैह, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह या शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह को यकसर मुस्तरद करके तमस्सुर उड़ाना, ये खुला तज़ाद और इल्मी मुनाफ़कत नहीं तो और क्या है? अगर इल्मे हदीस के बाबे मुस्तनद हैं तो ज़ुहद, तकवा और तसव्वुफ के बाबे गैर मुस्तनद क्यों हो गए? क्या उसूल भी आप अपनी मर्जी से यूट्यूब के एल्गोरिदम को देखकर तय करती हैं? अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इन अहले इल्म का मकाम वाज़े करते हुए फरमाता है, कुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। फरमा दीजिए, क्या बराबर हो सकते हैं वो लोग जो इल्म रखते हैं और वो जो इल्म नहीं रखते? नसीहत तो सिर्फ अक्ल वाले ही कबूल करते हैं। इसी तरह सुनन अबी दाऊद और सुनन तिर्मिज़ी की सही हदीस है, इरशाद फरमाया, व इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया व इन्नल अंबिया लम युवर्रिसु दीनारम वला दिरहमम वरसुलिन। उलमा अंबिया के वारिस हैं और अंबिया ने दिरहम और दीनार का वारिस नहीं बनाया बल्कि उन्होंने इल्म का वारिस बनाया। मिर्ज़ा साहब, जब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उलमा और असलाफ को ये मुकाम रफ़ी दिया तो आपकी क्या इल्मी औकात है कि आप उम्मत के वारिसीन अंबिया को शय ही कोई नहीं कहकर उनका मजाक उड़ें? ये ज़बान है या गुस्ताखी की सरहद है? अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसे ही लोगों के लिए क्या खूब मंजरकशी की है। फरमाते हैं, खुद बदलते नहीं कुरान को बदल देते हैं, हुए किस दर्जे फकीहाने हरम बेतौफीक। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने इन मुफक्किरीन पर तंज किया है जो अपनी मर्जी का मतलब निकालने के लिए दीन के मुसल्लमा उसूलों को तोड़ मरोड़ देते हैं, लेकिन अपनी खुद पसंदी और अना को नहीं छोड़ते। नाज़रीन इकराम, मिर्ज़ा साहब का सबसे बड़ा धोखा ये है कि वो इंटरनेट पर एक ऐसा फर्जी मसला और ख्याली भूत खड़ा करते हैं जिसका ज़मीन पर कोई वजूद ही नहीं। नारा लगाते हैं, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे दिशा ही कोई नहीं। मिर्ज़ा साहब, कायनात के किस मुसलमान ने, किस मकतबा फ़िक्र ने, किस देवबंदी, बरेलवी या अहले हदीस ने ये कहा है कि उनके बाबे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बराबर हैं या माज़ अल्लाह अल्लाह ताला के शरीक हैं? पूरी दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है कि उम्मती उम्मती होता है और नबी नबी होता है। खालिक, मखलूक और रसूल का फ़र्क हर कलमा गो को मालूम है। आप खुद से एक फर्जी बुत तराशते हैं, फिर उस पर यूट्यूब पर आधे घंटे की गरज चमक दिखाकर अपने मुरीदैन से तालियां बजवाते हैं और बाद में खुद ही फातिह बनकर बैठ जाते हैं।
اسے انگریزی میں اسٹرامین فیلیسی یعنی مغالطہ کہتی ہیں، یعنی پہلے خود ہی ایک جھوٹا نظریہ دوسروں کے نام پر گھڑو، پھر خود ہی اس کا رد کر کے ہیرو بن جاؤ۔ یہ تو وہی بات ہوئی نا، خود ہی فتنہ کھڑا کرنا، خود ہی مصلح بن جانا۔ وارے یوٹیوب کے مفتی، کیا خوب ہے یہ زمانہ۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں اس نعرے کے سب سے زیادہ خطرناک، زہریلے اور مکروہ حصے کی طرف، یعنی بنو امیہ تے شے کوئی نہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مرزا صاحب تاریخ اسلام کے پورے قبیلے اور ایک عظیم الشان دور کو محض چند بعد کے حکمرانوں کی سیاسی غلطیوں کی وجہ سے بلیک ہول میں پھینک دینا کہاں کی علمی دیانتداری ہے۔ بنو امیہ میں صرف یزید نہیں تھا، بنو امیہ وہ جلیل القدر قبیلہ ہے جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گہرا خاندانی اور سسرالی رشتہ ہے۔ جب آپ کہتے ہیں بنو امیہ تے شے کوئی نہیں، تو ذرا گریبان میں جان کر دیکھیے کہ آپ کے اس جاہلانہ زد میں کون کون سی ہستیاں آ رہی ہیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذو النورین، جو بنو امیہ کے چشم و چراغ تھے اور جن کے نکاح میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں یکے بعد دیگرے آئیں، وہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے عرش کے فرشتے بھی آیا کرتے تھے، کیا معاذ اللہ وہ بھی شے کوئی نہیں؟ سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المومنین، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محترمہ بیوی اور بنو امیہ کے سردار حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی اور جلیل القدر صحابی رسول، عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جنہیں تاریخ اسلام کا 5واں خلیفہ راشد مانا جاتا ہے، وہ بھی اسی بنو امیہ کے چشم و چراغ تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام صحابہ اکرام بشمول بنو امیہ کے صحابہ کی مغفرت اور جنت کا ابدی وعدہ فرماتے ہوئے سورۃ الحدید میں واضح فرمایا، وَقُلْنَا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ۔ اللہ نے ان سب یعنی صحابہ کرام سے بلائی یعنی جنت کا وعدہ فرما لیا ہے، اور اللہ تمہارے کاموں سے خوب باخبر ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ پر طعن کرنے والے ان جیسے فتنہ پروروں کے بارے میں سخت وعید فرمائی ہے۔ فرمایا، من سب اصحابی فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، المعجم الکبیر للطبرانی 12703 ہے۔ جس نے میرے صحابہ کو برا بلا کہا، اس پر اللہ کی، فرشتوں کی، تمام انسانوں کی لعنت ہو۔ ناظرین اکرام، چند حکمرانوں کی آڑ میں پورے بنو امیہ پر اس طرح سر عام لان تان کرنا اور انہیں شے ہی کوئی نہیں کہنا، دراصل ایک ایسی علمی خیانت ہے جس کے پردے میں صحابہ اکرام کی توہین اور تنقیص چھپی ہوئی ہے۔ یہ رافضیت کا وہ چور دروازہ ہے جس سے مرزا صاحب اپنے معصوم موریدین کو داخل کرنا چاہتے ہیں۔ جیسا کہ اکبر الہ آبادی نے کہا تھا، رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں۔ یہاں تنزیہ مراد یہ ہے کہ جب آپ سچی تاریخ اور صحابہ کا دفاع بیان کرتے ہیں تو مرزا صاحب اور ان کے حواری شور مچا دیتے ہیں کہ یہ بابو کا پجاری ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے جیسے کوئی بے قصور کے خلاف جھوٹی FIR کٹوا رہا ہو۔ ناظرین اکرام، یاد رکھیں، جس دن یہ امت اپنے اسلاف سے کاٹ دی گئی، اپنے محدثین سے بدظن ہو گئی، اپنے فقہا کا مذاق اڑانے لگی اور اپنے اولیاء کو حقیر سمجھنے لگی، اس دن دین صرف یوٹیوب کلپس، شارٹس اور وائرل نعروں کی جاگیر بن کر رہ جائے گا۔ علم کا نور ختم ہو جائے گا، ادب کا جنازہ نکل جائے گا، اور پھر ہر جاہل شخص انٹرنیٹ پر بیٹھ کر خود کو امام ابو حنیفہ اور امام بخاری سمجھنے لگے گا۔ مرزا جہلمی صاحب کا یہ نعرہ کوئی اصلاحی نعرہ نہیں، بلکہ ان کی علمی خیانت، تضاد بیانی اور منافقت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ معاشرے کی بہتری ائمہ دین کا تمسخر اڑانے اور ان پر تبرہ کرنے سے نہیں، بلکہ اسلاف کے احترام اور سنت نبوی کی حقیقی پیروی سے آئے گی۔ اقوال شاعر مشرق علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ، گلا تو گھونٹ دیا اہل مصلحت نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ۔ یعنی جب دین کے بنیادی اخلاقیات، ادب اور اسلاف کی تقریب کا ہی گلا گھونٹ دیا جائے تو پھر زبان سے نکلے ہوئے اونچے اونچے ایمانی نعرے محض کھوکھلے دعوے بن کر رہ جاتے ہیں، ان میں کوئی روح باقی نہیں رہتی۔ ناظرین اکرام، علمی گفتگو کیجیے لیکن خدا کے لیے صحابہ اکرام علیہم رضوان، ائمہ رحمۃ اللہ علیہ، محدثین رحمۃ اللہ علیہ اور اسلاف امت کی عزت کو یوٹیوب کے چند ویوز اور وائرل نعروں کی بینٹ مت چڑھائیں۔ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں، جو بے ادب ہوا وہ کبھی باکمال نہ ہوا۔ آپ دوستوں کی اس وائرل نعرے اور ہماری اس علمی گفتگو کے بارے میں کیا رائے ہے، نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ ہمیں حق سمجھنے اور امت کو جوڑنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔